दिल्ली वालों को अपनी जान बनाए रखने का बड़ा शौक था। इस शौक को पूरा करने के लिए वर्जिश किया करते थे और वर्जिशी खेलों में शरीक होते थे। हर घर में बगदड़ और मगदड़ों की जोड़ी जरूर होते थे। लोग बगदड़ का काम कमा आंटियों से लेते थे। देसी वर्जिश से सीने चौड़े और कमर छलासी हो जाती थी, तोंद निकलने नहीं पाती थी और पेट चपाती सा हो जाता था। वर्जिश का शौक दिल्ली के अमीर गरीब सभी को था। बारीक और चुस्त लिबास पहनने का रिवाज था, इसलिए अपने जिस्म को सुडौल बनाने की धुन सबको लगी रहती थी। फंसे हुए अंगरखे और चुस्त पाजामे उसी वक्त अच्छे लगते हैं जब डनड़, कब्जे और पिंडियां भरी भरी हों। सरकंडे से हाथ पांव भला चिकन और मलमल में कैसे भले लग सकते हैं, बल्कि ऐसे सूखे सहमे लोगों पर तो कागज के पट्टे पास की फप्ती कसी जाती थी। गली गली अखाड़े खुले हुए थे। हर अखाड़े के लिए एक उस्ताद रखा जाता था, जो अमूमन कोई बूढ़ा पहलवान होता था। शहर में कई तालीमी अखाड़े थे, जिनमें फन कश्ती के माहिर अपने पट्टे तैयार करते थे और जुम्मे के जुम्मे मोतिया खान में दंगल होता था। इस दंगल में इन अखाड़ों के तरबियती याफ्ता पहलवानों की कश्तियां हुआ करती थीं। 40-50 साल पहले तक दिल्ली में ये अखाड़े मशहूर थे। गोंदी शाह वाले, शेखू वाले, भूरी वाले, मीरा शाह वाले, पीर वाले और तेली वाले मोहल्लों में जो अखाड़े थे, उनके उस्ताद अखाड़े में आने वालों को तरह तरह की वर्जिशें बताया करते थे। ये नहीं कि अंधाधुंध टनड़ पहनने पर लगा दिया। जी नहीं, किसी का ऊपर का धड़ कमजोर है तो उसे कुछ वर्जिश बताई और किसी का नीचे का धड़ कमजोर है तो उसे कुछ और। जिस्म की खूबसूरती ये है कि सर से पांव तक सुडौल हो, तमाम अज़ा यकसा तौर पर तैयार हों। ये नहीं कि सीने पर तो गोश्त आ गया मगर टांगे खपचियां सी धरी हैं, या पट्टें तो भर गई मगर बाजू सरकंडे से रह गए। सुबह शाम अखाड़े में रौनक होती है। देखिए, कोई बग डनर पर डनर पेल रहा है, कोई सपाटे से बेटकियां निकाल रहा है, एक संतुला उठा रहा है तो दूसरा लेज़म से जोर आजमाई कर रहा है, कोई इश्क अल्लाह लगा रहा है तो कोई ढकेलियां खा रहा है, कोई मगदर फिरा रहा है तो कोई मुर्गियों के हाथ निकल रहा है। अखाड़े की मिट्टी में तेल मिलाकर अखाड़े को दोनों वक्त हरा किया जाता है। अखाड़ा कुशादा बनाया गया है। एक ही वक्त में कई कई जोड़ें छोटी हुई हैं। पहले सिर्फ जोर हो रहे हैं या उसे रेलता हुआ ले जाता है और वो उसे पैलता हुआ ले आता है। जब तक सांस ना फूल जाए यही रेल पैल रहेगी। दम लेने के बाद उनकी पकड़ होगी। इतने में दूसरी जोड़ लंगर लंगोटा कस कर सामने आ गई। उस्ताद ने कहा, हाँ भाई बिस्मिल्लाह। आमने सामने होकर दोनों ने हाथ मिलाए, फिर अपनी पिन्नी रान पर थपकी दे दोनों गुथ गए। उस्ताद कभी एक से कहते हैं अबे सांटियां निकाल, कभी दूसरे से कहते हैं अबे पड़ा का पड़ा रह गया, अबे गदा लूट लगा, लो वो नीचे से निकल आया। दोनों फिर आमने सामने खड़े हो गए। उस्ताद ने कहा, अबे फट्टा बांधकर धोबी पाट पर खींच ले, दाव कुछ अधूरा रहा तो दूसरे से बोले खपचड़े चढ़ा ले। उसने ऐसी कैंची ढाली कि बस कर दिया। उस्ताद ने चीख कर कहा, अबे इस कलफ को कोहनी की कुंजी से खोल और कला जंग लगा। लो मियां, देखा अभी तो बिल्कुल बेबस हो रहा था, या अब दूसरे के सीने पर चढ़ा बैठा है। हाँ भाई, जिसका दाव लग जाए ये तो फुर्ती का काम है। नरी ताकत भला क्या करेगी। गैर पूर दांव हो रहे हैं। आप चंद नाम सुन लीजिए। रुख लंगड़ी, चपड़ास, सिक्की, अंधरी बाहर की, अंधरी अंदर की, दुखनी अंधरी, खसोटा, धोबी पाट, खोखा, गाजबंद, गुस्सा, खड़ा घोसा, मुगला, झोली, धड़ मारना, रूम मारना, सांढी, उल्टी पट्टी, सीधी पट्टी, गुल लिपेट, टांग लगाना, कैंची, कंघी, फिरकी, लिपेट, ढाक, मोहरा, कीली, गदा लूट, गौता, गौमुख, उछाल, तबाक फाड़, सोआकरी, कला जंग, ढेकली, डोबंद, झकाई, उखेड़ में बैठना, पोजा देना। अखाड़े ही में एक तरफ तो पुराने वक्तों का कुआं है। ढोल खींचना भी एक वर्जिश है। पसीना खुश्क करते जाते हैं और बारी बारी नहाते जाते हैं। एक पानी खींच खींच कर ढोल पर डाल रहा है। जब वो नहा चुका तो उसने दूसरे को इसी तरह नहलाया। जांघें उतार कर कपड़े पहन उस्ताद को सलाम कर अखाड़े से बाहर निकले और सीधे दूध वाले की दुकान पर जाकर
शेर भर ऊंटा हुआ दूध पिया, फिर टहलते टहलते जामिया मस्जिद चले गए और चौक की बाहर देखी। यूं जिस्म और सोहबतें बनी रहती थी। जवान तो जवान, बुड्ढों तक के चेहरों पर चुलुओं खून नजर आता था। सीने गोश्त से पिसे हुए, डनड़ कब्जे बने हुए, रानों के मछले उल्टे हुए, पिंडियां कचालूसी बनी हुई। अपने पराये को देखकर जी खुश होता था। या अब जवानों का ये हाल है कि जिसको देखो काम ठड्डे टूटे हुए, कमान बना कब्र के लिए जगह तलाश कर रहा है। ये जवानी और मांझा ढीला। वर्जिशी खेलों में कबड्डी एक ऐसा खेल था जिसमें कुछ भी खर्च नहीं होता था। हर मोहल्ले में कहीं ना कहीं थोड़ी सी खुली जगह होती थी, उसमें कबड्डी का पाला जमता, जोड़ियां पगी जाती। 10-12 नौजवान एक तरफ और 10-12 दूसरी तरफ हो जाते। बीच में पाला खिंच जाता। अब एक तरफ का एक जवान हल कबड्डी का नारा लगाकर पाले से आगे बढ़ा। उधर वाले दूर दूर हो गए कि ये किसी को छू ना ले। ये कबड्डी कबड्डी कहता एक एक की तरफ लपकता है, मगर कोई हाथ नहीं आता। उसे ये भी ख्याल है कि कोई पीछे से आकर पकड़ ना ले या बीच में सांस ना टूट जाए। चौकना होकर लपकता फिरता है और जब सांस खत्म होने लगता है तो वापस आ जाता है। उसके पीछे ही दूसरी तरफ का एक नौजवान लपकता है ताकि पाला फलांगते ही उसे छू ले, मगर वो तीतरी बना हुआ हाथ नहीं आता। ये साहब गर्म जोशी में कुछ ज्यादा ही बढ़ आए। इधर के दो नौजवान उसकी इस चौक से फायदा उठाकर उसके पीछे आ जाते हैं और कोली भर के उसे उधर उठा लेते हैं। ये भाई तेरे हाथ पांव मारता है, भला वो कब छोड़ते हैं? एक ही दवा दो, उसका सांस खत्म हो जाता है और वो मर कर अलग जा बैठता है। जब दूसरी तरफ का कोई खिलाड़ी मरेगा तो ये जी उठेगा। दोनों तरफ के मरते जीते रहते हैं, यहाँ तक कि एक फरीक के सारे खिलाड़ी मर जाते हैं और वो फरीक हार जाता है। मगरिब की आंधी में जहाँ और बहुत सी काम की चीजें उड़ गईं, कबड्डी भी उड़ गई। उसकी जगह फुटबॉल और रग्बी ने ले ली। गेड़ियां खेलना भी सस्ता और वर्जिशी खेल था। रुपए की 4 मन जलाने की लकड़ियां आती थीं। मन भर लेकर 2 फरीक मैदान में आ जाते। बीच में पाला खिंच जाता। छोटी लकड़ियां पंजियां कहलाती थीं। एक फरीक वाले दूसरे फरीक वालों के आगे पंजियां डालते जाते और उस फरीक का एक खिलाड़ी दंचों से, जो एक मोटी भारी लकड़ी होती है, पंजियों पर इस तरह ताक कर जर्ब लगाता है कि पंची पाले के पार चली जाती है। जब पंची ऊंचे वार की वजह से पार ना होती तो दूसरे फरीक के पास आ जाती। आखिर में संता पहनाया जाता और हारने वालों की डोलियां हो जाती। अब गेड़ियां कहाँ, अब तो हैमर थ्रू है। गिल्ली डंडा गलियों में नहीं खेला जाता था। करीब के मैदान में गुच्छी खोद ली जाती। खेलने वालों की 2 टोलियां बन जाती। एक टोली खेलती और दूसरी खिलाती। गुच्छी पर गुली रखकर डंडे से सीधी उछाली जाती थी। अगर खिलाने वालों में से कोई लपक लेता तो खेलने वाला मर जाता, वरना गुच्छी के पास डंडा रख दिया जाता और गुली ताक कर डंडे की तरफ फेंकी जाती। अगर डंडे से छू जाती तो खिलाड़ी मर जाता, वरना खिलाड़ी 3 अनस लगाता और जहां गली पहुंच जाती वहां से गुच्छी तक अंदाजे से लाल मांगे जाते। ये एक लाल डंडे के बराबर होता था। फरीक मुखालिफ या तो उसके मुतालबे को मंजूर कर लेता या ना मंजूर करके गली से गुच्छी तक डंडे से फासला नापता। अगर लाल कम रह जाते तो खिलाड़ी मर जाता। पट्ठू की तादाद मुकर्रर कर ली जाती कि 100 लाल का एक पट्ठू होगा। उसके पट्ठू ज्यादा होते वो फरीक जीत जाता। गिल्ली डंडा मगरिब की भेंट चढ़ गया। अब तो क्रिकेट है और स्क्वाश। जब बल्ले टूट जाते हैं और गेंदें फट जाती हैं तो गर्दिशे अयाम माजी की तरफ लौट जाती है और मैदानों में बच्चे गिल्ली डंडा खेलते नजर आते हैं। घरों में गंजफा, शतरंज, चौसर, पचेसी, ताश, नौकंकरा खेला जाता था। शतरंज के बाज ऐसे खिलाड़ी भी थे जो गायब खेलते थे। उनके सामने शतरंज की बसात और मुहारे नहीं होते थे। उन्हें सिर्फ ये बता दिया जाता था कि हरीफ ने ये चाल चली है। ये फौरन कह देते थे हमारी तरफ से फला मुहारा चला दो। उनके जहन में शतरंज का पूरा नक्शा जमा रहता था। उधर कई खिलाड़ी लगे रहते और इधर ये सिर्फ अकेले होते और फिर जीत भी उन्हीं साहब की होती। शतरंज के खिलाड़ियों को बाजियों में इस कदर इन्हिमाक होता
کہ ان کی دین دنیا کی خبر ہی نہ رہتی۔ ایک صاحب گھر سے اپنے بیمار بچے کی دوا لینے چلے، راستے میں پھڑ جمع ہوا دکھائی دے گیا۔ پہلے کھڑے دیکھتے رہے، پھر خاموش نہ رہ سکے تو چالیں بتانے لگے۔ اس کے بعد بھی ضبط نہ ہو سکا تو ہارنے والے کھلاڑی کو اما ہٹو کہہ کر ایک طرف کر دیا اور خود کھیلنے لگے۔ ایک بازی ختم ہوئی تو دوسری، اور دوسری ختم ہوئی تو تیسری۔ غرض دوپہر ہونے کو آئی تو کسی محلے والے نے آ کر اطلاع دی کہ بچے کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی ہے، دوا کا انتظار ہو رہا ہے، ابھی آتا ہوں کہہ کر پھر چالوں میں گم ہو گئے۔ شام ہوتے اطلاع ملی کہ بچے کا انتقال ہو گیا۔ انا للہ کہہ کر نظر اٹھائی، بولے اچھا بھائی کفن دفن کا انتظام کرو، بس یہ بازی ختم کر کے میں آیا۔ وہاں جنازہ تیار ہو گیا، بولے تم لے کر چلو میں آیا۔ پھر اطلاع ملی کہ دفنا بھی آئے، بولے چلو اچھا کیا، بیچارہ بہت تکلیف میں تھا۔ لوگوں نے کہا میاں اب تو گھر چلو، بولے جب مرنے والا ہی نہیں رہا تو اب میں کیا جا کر کروں گا، وہ اچھی جگہ ہے، ہم بری جگہ ہیں، اللہ تعالیٰ مغفرت کرے، یہ دن تو بھائی سبھی کے لیے آنے والا ہے، موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے۔ ہاں صاحب آپ نے کیا چال چلی۔ ایک صاحب گھر سے گوشت لینے نکلے، کسائی سے گوشت لے کر لوٹ رہے تھے کہ قضا عند اللہ راستے میں کسی بیٹھک میں شطرنج ہوکتی دکھائی دے گئی، ٹھٹک کر کھڑے ہو گئے۔ جب بازی ختم ہوئی تو صاحب خانہ نے کہا آئیے میر صاحب آپ سے بھی ایک پکڑ ہو جائے، اندھا کیا چاہے، دو آنکھیں، جھٹ بیٹھ کر مہرے جمانے لگے۔ اب بازی پر بازی ہوئی چلی جا رہی ہے، دوپہر ہوئی، دن ڈھلا، رات ہو گئی، بیٹھک میں سرانٹ اور بسانت پھیلنے لگی۔ اما یہ بدبو کہاں سے آ رہی ہے، کوئی چوہا ووہا تو نہیں مر گیا؟ ادھر ادھر سونگ کر ایک صاحب نے کہا بدبو میر صاحب کے پاس سے آ رہی ہے، مگر میر صاحب ہیں کہ شطرنج میں غرق ہیں۔ کسی نے انہیں ہلا جلا کر کہا اما میر صاحب یہ بدبو کہاں سے آ رہی ہے؟ بولے ارے آ رہی ہوگی کہیں سے، یہاں لاکھ روپے کی بازی لگی ہوئی ہے اور تمہیں بدبو کی لگ رہی ہے۔ مگر بدبو اتنی ناگوار ہو چکی تھی کہ ناک نہیں دی جا رہی تھی۔ ایک صاحب نے اس کا سراغ لگا ہی لیا اور میر صاحب کی بغل سے پوٹلی کھینچ لی۔ اما میر صاحب یہ کیا ہے؟ میر صاحب نے چونک کر کہا او ہو گوشت ہے، سڑ گیا، اسے پھینک دو۔ یہ کہہ کر پھر کھیل میں لگ گئے۔ چوسر کھیلنے والے دانا اور پچیسی کھیلنے والے کوڑیاں شرطیاں پھینکتے تھے، یعنی جتنے کہو اتنے پھینک دیں۔ یہی حال تاش کا تھا، گڈی کو جتنا چاہے پھینک دیجئے، مگر جب بانٹنے والا بانٹے گا تو اچھے اچھے پتے خود لے جائے گا۔ یہ اور اسی قسم کے کھیل دیوان خانوں میں کھیلے جاتے تھے۔ یہ مردانہ گھر ہوتے تھے جن میں نہایت شائستہ صحبتیں ہوا کرتی تھیں۔ ہر محلے میں 2-4 بڑے بڑے دیوان خانے ہوتے تھے جن میں رات کو احباب جمع ہوتے تھے۔ دل بہلانے اور وقت گزارنے کے لیے تمام کھیل کھیلے جاتے تھے۔ انہی دیوان خانوں میں کبھی کبھی شعر و سخن کی محفلیں بھی ہوتی، مصرعی طرح پر مشاعرے ہوتے۔ دلی میں اس وقت کئی استاد تھے، استاد بے خود، نواب سراج الدین احمد خان سائل، آغا شاعر، پنڈت امر ناتھ ساہر اور استاد حیدر بہت مشہور تھے۔ انہی کے شاگردوں نے دلی کے چاروں کھونٹ داب رکھے تھے۔ مشاعروں میں پورے ادب آداب برتے جاتے تھے۔ بعد میں مشاعرے شاعروں کے اکھاڑے بن گئے تھے اور بھلے آدمیوں نے ان میں شریک ہونا چھوڑ دیا تھا۔ صرف سالانہ مشاعرہ پنڈت امر ناتھ ساہر کا ایک ایسا رہ گیا تھا جس کے لیے خاص انتظام و اہتمام کیا جاتا تھا۔ پنڈت جی پینشن یافتہ تحصیلدار تھے، 70 سے اوپر ہو گئے تھے، مگر صحبت اچھی تھی اور کسی عیب میں نہیں تھے۔ لمبی سی چھوری نما داڑھی، چوغا پہنتے تھے اور پگڑی باندھتے تھے۔ انہیں اردو سے عشق تھا، شہر میں سبھی ان کا احترام کرتے تھے اور ان کے مشاعرے میں نامی گرامی شاعرہ دور دور سے آ کر شریک ہوتے تھے۔ دیوان خانے کی ادبی نشست نواب خواجہ محمد شفیع دہلوی کے ہاں اتوار کے اتوار سحپہر سے مغرب کے بعد تک ہوتی تھی۔ آخر میں ادیبوں اور شاعروں کا یہی ایک ٹھکانہ رہ گیا تھا۔ کوئی معروف اور غیر معروف ادیب یا شاعر ایسا نہیں تھا جس نے اس مجلس میں شرکت نہ کی ہو۔ حضرت خواجہ حسن نظامی سے لے کر استاد ہلال چغدائی تک سبھی شریک ہوتے تھے۔ استاد ہلال وہ تھے جنہیں مرزا غالب نے ایک دن خواب میں آ کر اپنا خلیفہ بنایا تھا۔ ان کے بے معنی شعروں
اور ناموزوں مصروں سے سامعین بہت لطف اندوز ہوتے تھے۔ بولی ٹھولی اور فکرے بازی بھی اس مجلس میں خوب ہوتی تھی۔ خود خواجہ محمد شفیع صاحب بڑے پھپتی باز اور چرب زبان آدمی تھے کیا، ابھی ہیں، اللہ انہیں سلامت رکھے، مگر مہاجرت نے ان کی خوش دلی بہت کچھ چھین لی اور لاہور میں کچھ گوشہ نشین سے ہو گئے ہیں۔ دلی والوں کو تیرنے کا شوق تھا، تیراکی کے بھی دلی میں کئی استاد تھے، ان کی تعلیمیں مشہور تھیں، تیراکی جمنا میں سکھائی جاتی تھی، بعض باولیوں میں بھی سیکھتے تھے، مثلاً اگر سین کی باولی میں بعض لوگ کہتے تھے کہ یہ اگر سین نہیں اصغر حسین کی باولی ہے، واللہ عالم بالصواب، اکثر نام بگڑ کر کچھ کے کچھ ہو گئے تھے، مثلاً بھو علی بختیاری کا نام بھوری بھٹیاری بن گیا تھا اور شاہ ابو العلا کا شاہ بولا بن گیا تھا۔ ہاں تو ڈھائی ڈھوئی کا مہینہ برسا، ندی نالے چڑھ گئے، جمنا لبا لب کناروں تک بھر گئی، تیراکی کے میلے کی تاریخ مقرر ہو گئی۔ شاہی کی تو کچھ اور ہی شان تھی، بھلا جس کام کی سرپرستی بادشاہ خود کریں اس میں رونق اور برکت کیوں نہ ہو۔ شہر کا شہر امنڈ کر میلے میں آ جاتا، تہ بازاریاں لگ جاتی، بادشاہ اور شہزادی جمنا کی رخ سمن برج، مسمن برج اور دیوان خاص کے صحن میں آ بیٹھتے، بیگمات اور شہزادیاں محلوں کے جھروکوں میں سے سیر دیکھتی۔ جمنا اس زمانے میں قلعے سے لگی بہتی تھی، ٹولیاں کی ٹولیاں جمنا میں اترتی اور اپنے اپنے کمالات دکھاتی، کوئی پانی پر چت لیتا ہے، کوئی پالتی چڑھائے بیٹھا ہے، کوئی کھڑی لگا رہا ہے، کوئی شیر کی تیرائی تیر رہا ہے، کوئی گٹھڑی بنا باہر چلا آتا ہے، مردے کی طرح تختہ بنا ہوا ہے، وزیر آباد سے تیراک چھوٹتے اور جمنا کے پل پر آ کر دم لیتے، بادشاہ کی طرف سے اچھے تیراکوں کو انعام ملتا۔ یہ میلہ اب تک ہوتا تھا مگر وہ دھوم دھام بادشاہ کے دم کے ساتھ گئی، سینکڑوں قسم کی تیرائی تھی، چند نام آپ بھی سن لیجئے: کھڑی، ملہائی، ٹنگڑی، مورچال، شیر پانی، بھیڑ یا پانی، کھڑی ملہائی، ہاتھ پھینک ملائی، چت پٹ، چراغ، گٹھری، دور بھاگ، سن، کشتی، غوطہ، اکوائی، دو ٹنگڑی، الٹی پالتی، فیل، رقص، پیڑ دکھائی، دست بند، فلک رو، کٹوار، دھارا، بغل گیر، آنکھ مچولی، تہ آب، پانی چیر، مگر مچھ، الٹی پلٹی، نماز، پلنگ، نوک جھونک، داؤ پیچ، شمشیر۔ دلی کے پتنگ باز بھی مشہور تھے، بڑے بڑے ہاتھ لگتے تھے، قلعہ والوں اور شہر والوں کی تکلیں لڑتی۔ اس موقع کے لیے دونوں پہلے سے اہتمام کیا جاتا تھا، کام ٹھڈے بڑی محنت سے تیار کیے جاتے، مانجے سونتے جاتے، ذرا ڈور سے ڈور ملی اور ایک نہ ایک کٹی، لو وہ دو تکلوں کے منہ ملے اور دونوں نے ڈھیل دینی شروع کر دی، دونوں نے سیروں ڈور پلا دی، تکلیں تارا ہو گئیں، اب چٹکی ہی سے تکل کی کیفیت معلوم ہو رہی ہے، ایک نے ذرا پٹیا چھوڑا کے دوسری نے وہیں غوطہ مارا، وہ کاٹا کا شور مچ گیا، کٹی ہوئی تکل کی ڈور ہاتھ پر سے توڑ دی گئی اور لوٹنے والوں نے جھٹ ساری ڈور لوٹ لاٹ انٹیاں بنا لی۔ اس دن اس کثرت سے گڈیاں اڑتی کہ آسمان پٹ جاتا، دمڑ چل، دھیل چل، پیسیل، ادھا، کلڈما، لڈما، للڈما، چپ، بری، شکر پارا، پٹیل، بھیڑیا، کلیجا، جلی، سینکڑوں قسم کی گڈیاں اڑتی، کوئی ڈھیل دے کر کاٹتا، کوئی کھچائی کرتا، کسی کی دال چپو ہو گئی، کوئی ایچم کئی لیے جاتا ہے، کوئی اپنی نوشیرواں پتنگ پر پھول آنا سماتا، غرض دن بھر خوب لطف رہتا۔ ایسے پتنگ باز دلی میں اب تک موجود تھے جو پتنگ میں گجرا لٹکا کر اڑاتے اور پتنگ کو غوطہ دے کر جس کے گلے میں گجرا ڈالنا چاہے ڈال دیتے، اور رات کو پتنگ میں قندیل باندھ کر اڑانا تو ایک عام بات تھی۔